अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम गहरी नज़र सजाद मीर के साथ में खुश आमदीद और मैं हूँ आपकी मेज़बान कमल दुआ। नाज़रीन, जैसे कि आप जानते हैं कि हमारे इस प्रोग्राम में मारूफ मुमताज़ तज्ज़िया निगार सजाद मीर साहब भी मौजूद होते हैं और हमारे साथ यूथ का, नौजवानों का, स्टूडेंट्स का एक पैनल हमें ज्वाइन करता है जो आज के मुल्की और सियासी हालात के हवाले से मीर साहब से सवालात करता है। तो आज हमारे पैनल में मौजूद हैं महानूर, मुजफ्फर हुसैन और अक्सा। खुश आमदीद कहूँगी, आपने हमें ज्वाइन किया। और मीर साहब हस्ब मामूल हमारे साथ मौजूद हैं। कैसे हैं आप? मैं ठीक हूँ जी। मीर साहब, वैसे तो आज बहुत सारे अहम वाक़यात हैं, ख़ास तौर पर नाराज़ बलोच रहनुमाओं से जो मुज़ाकरात हुए फेडरल गवर्नमेंट के, और एक कमेटी कायम की गई और ये फैसला भी किया गया है एक खसूसी इजलास में कि बलोचिस्तान में जो FC है वो वज़ीर आला के मातहत होगी। आर्मी चीफ ने भी कहा है कि फ़ौजी ऑपरेशन इसका मसले का हल नहीं। आप क्या समझते हैं, क्या ये तमाम जो अब नए इंतज़ामात हो रहे हैं इसमें ये कामयाब हो जाएंगे या नहीं? देखिए, बात यह है कि बलूचिस्तान के मसले को हमने नज़रअंदाज किया हुआ है और एक तो हुकूमत का एतबार नहीं है। आते ही जरदारी साहब ने कहा था मैं बलोच हूँ, मैं बलोच मसले का हल करूँगा, और कह के बस आराम से बैठ के। अच्छा, इस तरह तो मसले का हल नहीं हुआ करता है, लोग उसको हल मांगते हैं। दूसरी तरफ से सूरत हाल ये पैदा हो गई थी कि एक तरफ तो ये कहा जाए, दूसरी तरफ वहाँ वज़ीर आला जो थे वो 6 महीने में 7 दिन रहे कोयटा में, कोई हुकूमत नाम की चीज़ मौजूद नहीं है। वहाँ पुलिस का निज़ाम पूरे सूबे में नहीं है, कुछ इलाकों में लेवी है, कुछ ये है। ये फेडरल गवर्नमेंट के ये फ्रंटियर कांस्टेबली जो है, इसे FC कहते हैं, वो इस्तेमाल की जाती है, एक तरह की पुलिस के तौर पर या सुपर पुलिस के तौर पर इस्तेमाल की जाती है, और वो कहा जाता है कि फ़ौज के मतहत है। तो इस वक्त जो चीफ जस्टिस ने वहाँ अदालत लगाई ना जी, तो उन्होंने ज़रा खचाई थोड़ी सी की। ये उसी स्टाइल से चीखते रहे कि वज़ीर आज़म वज़ीर आला होता है, चाहे असली हो के नकली हो वाला ड्रामा वाला जो है, कोई इन्होंने नहीं। उन्होंने खासा इस पर कराची के मसले पे भी उन्होंने किया था, बलूचिस्तान के मसले पे भी किया। खुद बलूचिस्तान के रहने वाले हैं, वो उनके मामलात को जानते हैं, तो उससे कुछ पॉजिटिव तब्दीलियाँ आई। उन्होंने हुकूमत से कहा कि आप करें। उन्होंने कहा मैं वज़ीर आज़म से मिलकर खुद बात कर सकता हूँ, मैं एहतियात कर रहा हूँ क्योंकि उनका मुकदमा मेरे कोर्ट में है, हमारी अदालत में है, और मैं नहीं चाहता लोगों को ख्याल हो कि उस मुकदमे के हवाले से कोई बात हुई है और उसमें गैर जानबदारी हमें शो करनी चाहिए। तो इस तरह एक तरह का प्रेशर बिल्ट हुआ। पॉजिटिव बात यह हुई कि अख्तर मेंगल ने भी अफ्रीक बनने का ऐलान किया। उन्होंने कहा जी मुझे अफ्रीक बनाए, अदालत ने बना लिया। यानी वो लोग जो कि सियासतदानों से बात करने से करनी कतराते थे, बलोच रहनुमा अख्तर मेंगल भी और दूसरे भी, मालिक भी है, वो भी इसमें शामिल है। वो कहते हमसे क्या बात करते हो, बात उनसे करो जो पहाड़ों पर चढ़े हुए हैं, जिनके खिलाफ तुम कार्रवाई कर रहे हो उनसे बात करो, जिनकी लाशें मिलती हैं उनसे बात करो। चुनाचे वज़ीर आज़म ने कहा जी मैं मीटिंग बुलाई है, मैंने कैबिनेट की भी और क्यानी को भी बुलाया है। अब आया कि क्यानी को भी आया, जनब क्यानी के बजाय उनके मुंह से क्यानी ही निकला था उस वक्त। बड़ी अच्छी बात की, उन्होंने अपना वज़ीर आज़म होना साबित किया। लेकिन उन्होंने वहाँ जब बहस हुई तो एक तो ये हमारे जो चीफ ऑफ स्टाफ हैं उन्होंने बड़ी साफ कहा, उन्होंने कहा फ़ौज तो है ही नहीं, 4 महीने से तो हमने विड्रॉ कर लिए। अब रही ये बात कि FC चीफ मिनिस्टर के अंडर काम करे तो हमें कोई इतराज़ नहीं, हम इस बात की कोशिश करेंगे वो कानून के अंदर रह के काम करे। लेकिन मसला ये है कि सिविल हुकूमत के तहत ये इदारे काम करते हैं, सिविल हुकूमत वहाँ हो तो सही। भाई 150 अरब रुपया बलूचिस्तान को दिया गया है, पता नहीं कहाँ चला गया। 15-15 करोड़ के, पता नहीं 25 करोड़ लेके जेब में डाल के ये घरों में बैठ जाते हैं, कुछ करते नहीं। सस्ते में इनको इतने पैसे मिले हैं कि अगर बलूचिस्तान में लग गए होते तो बलूचिस्तान की किस्मत बदल गई होती। ये 18 अमेंडमेंट के बाद जो सूबों को हुकूक मिले हैं, लेकिन कुछ काम नहीं हुआ जी। अब अदालत ने जब दबाव डाला तो उन्होंने कैबिनेट का इजलास भी बुलाया, मीटिंग भी की, ये कहा और तय किया अब एक कमेटी बन रही है जो मुज़ाकरात करेगी। वो कहते हैं, बलूचिस्तान के लोग कहते हैं किससे बात करें, वज़ीर आला यहाँ है नहीं, उनकी बात सुनी नहीं जाती। माफ न्यूज़ ब्रेक है, उसके बाद ये कंटिन्यू करेंगे मीर साहब। नाज़रीन, यहाँ पर एक न्यूज़ ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद यकीनन इसको भी कंटिन्यू करेंगे और कुछ और अहम वाक़यात हैं जिन पर मीर साहब का पॉइंट ऑफ व्यू जानेंगे। हमारे साथ रहिएगा। जी वेलकम बैक नाज़रीन। और मीर साहब, नाराज़ बलोच रहनुमाओं से मुज़ाकरात के हवाले से आप बात कर रहे थे और ब्रेक पे जाना पड़ा, कैसे सम अप करेंगे आप? नहीं, नाराज़ बलोच रहनुमाओं के बारे में ये कि हुकूमत को सीरियस होना पड़ेगा। बलूचिस्तान का मसला बड़ा उछाला गया है इंटरनेशनल लेवल पर भी, लोकल लेवल पर भी, लेकिन असल बात यह है कि ये ऐसा मसला नहीं कि हमारे काबू में ना हो। वफाकी हुकूमत को सीरियस होना पड़ेगा और सूबाई हुकूमत भी कोई हुकूमत हो वहाँ। ये जो रईसन साहब हैं ये बैठते हैं यहाँ हैं,
اور وہ باتیں جو ہیں وہ کوئٹے کی بلوچستانی کرتے ہیں، اس طرح تو بات نہیں بنے گی. ہم سیریس ہو جائیں مسئلہ حل ہو سکتا ہے. اور پازیٹیو بات یہ ہے کہ اختر مینگل بھی شامل ہو گئے ہیں، دوسرے بھی سٹیک ہولڈرز میں آ رہے ہیں، سب اس بار اس ارادہ ظاہر کر رہے ہیں کہ وہ الیکشن میں حصہ لیں گے. اگر قوم پرست جماعتوں نے الیکشن میں حصہ لیا تو یہ ایک پازیٹیو پیش رفت ہوگی، ہمیں انہیں انکریج کرنا چاہیے. لیکن اس کے لیے ہمیں سنجیدہ ہونا چاہیے. ایک اور جو ایک خبر ہے، بجٹ تجاویز جو ہیں وہ سامنے آ رہی ہے، اور خاص طور پر سرکاری ملازمین کے تنخواہوں میں اضافے کی بات بھی آ رہی ہے. انکم ٹیکس کے حوالے سے بھی کچھ تجاویز ہیں. ادھر ڈالر جو ہے وہ 94 روپے کا ہو گیا ہے. آپ کیا توقع کرتے ہیں، کوئی حقیقت پسندانہ بجٹ سامنے آئے گا یا نہیں؟ حقیقت پسندانہ تو نہیں ہوگا جی. یہ بجٹ جو ہے الیکشن بجٹ ہوگا، یہ سیاسی بجٹ ہوگا، جس میں شاید سیلریز پہ یہ 25 سے لے کر 30-35% یا کچھ اضافہ کرنا چاہتے ہیں. فگرز بھی آ گئے ہیں کہ اگر 25% اضافہ ہوگا تو 69 ارب روپیہ خرچ ہوگا، ورنہ 79 ہوگا، فلاں چیز میں اضافہ ہوگا. اگر ساری یہ آ رہے ہیں، یہ گمک ہیں لوگوں کو خوش کرنے کے. پہلے ہی آپ قرضے لے کے سب چلاتے ہیں، لوگوں کی تنخواہوں میں اضافہ کر کے، اور آپ انفلیشن تو کریں گے. لیکن ایک اچھی بات اس لحاظ سے دیکھیے، یہ وہ سارے کام کریں گے جس کا تاثر یہ بنے کہ عوام کے فائدے کے لیے. آپ بے نظیر سپورٹ پروگرام کر رہے ہیں، وہ آپ تنخواہوں میں اضافہ کر رہے ہیں، پینشن میں اضافہ کر رہے ہیں، لوگوں کو خوش کر رہے ہیں، لیکن معیشت آپ کے قابو میں نہیں ہے جی. اچھا، آپ ٹیکس کے سلسلے میں جو 13 سلیب ہیں، پتہ نہیں کتنے 14 ہیں، اس کو کم کر کے 5 کرنا چاہ رہے ہیں. یہ اچھی بات ہے. ہم نے ٹیکس کا سسٹم اتنا کمپلیکیٹڈ رکھ دیا ہے کہ ٹیکس فارم فل کرنا ہی ہمارے معاشرے میں ایک عذاب بن کے رہ جاتا ہے. اور عموماً کمپنیوں کو پابند کیا گیا تھا کہ وہ فل کریں. انہیں اس پہ اصرار کرنا چاہیے. انڈیویجول فل کریں، یہ کریں، وہ کریں، لیکن کمپنیوں کو جو آپ پکڑیں گے تو بس ایک کمپنی میں 100 آدمی ہیں، 200 آدمی ہیں، ایک کمپنی کو قابو کریں گے تو 100 آدمیوں کے آپ کے انکم ٹیکس فارم آئیں گے نا جی. آپ انڈیویجول کا کر دیتے ہیں، کبھی وہ کر دیتے ہیں، کبھی یہ کر دیتے ہیں، تو آپ کے لیے پرابلم پیدا ہوتا ہے. لیکن دیکھیں، جیسا کہ ڈالر 94 کا ہو گیا ہے، میں کئی دنوں سے کہہ رہا تھا کہ ان کا ٹارگٹ ہے کہ ڈالر کو 94.4 یا کتنے پہ لے کے جانا ہے. یہ سال کے شروع میں کہہ دیا تھا کہ اس سال کے آخر تک یہاں تک پہنچے گا، نہیں پہنچ پایا، 90 پہ رک گیا. انہوں نے پھر 88 پہ رک گیا، بلکہ انہوں نے اب زور لگا کے ڈالر کو اور سستا کیا جی. میں یہی کہوں گا جی کہ زور لگا کے دانستہ ڈالر کو مہنگا کیا ہے، روپے کو سستا کیا ہے. اور اس کی جو ساری صورتحال ہے، اس کا اثر یقیناً طور پر مہنگائی میں اضافہ ہوگا. جو چیز باہر سے ہم منگواتے ہیں اور بیشتر چیزیں باہر سے ہیں، جس میں تیل ہے. مثلا فرض کیا جو تیل $1 کا آتا تھا وہ 60-62 روپے کا تھا، اب وہی تیل 94 روپے کا ہو جائے گا. تو یہ جو سارے امپیکٹ ہم پہ پڑیں گے، صرف یہی ہوگا کہ ہم چیزیں جو ایکسپورٹ کرتے ہیں وہ دنیا میں ہم کمپیٹیٹو زیادہ ہو جائیں گے، لیکن ہمیں زیادہ ڈالر کمانے پڑیں گے، زیادہ چیزیں اپنی بیچنی پڑیں گی باہر، تاکہ ہم زیادہ ڈالر کما سکیں. بہت سارے مسائل جو ہیں ان فگر سے نظر آتے ہیں کہ حکومت گمکری کر رہی ہے، لوگوں کو خوش کرنے کے لیے کچھ کر رہی ہے، سیاسی بجٹ پیش کرنے کی کوشش کر رہی ہے. لوڈ شیڈنگ تو ختم نہیں ہو رہی ان سے، اور لوڈ شیڈنگ ختم نہیں ہوتی تو آپ کی انڈسٹری نہیں چلتی. آج میرا خیال بہت شدید لوڈ شیڈنگ ہے. مطلب پاکستان کے تمام شہروں میں بہت برے طریقے سے 12 منٹ 5 منٹ آتی ہے، 5 منٹ کے بعد لائٹ غائب ہوتی ہے، اور مظاہرے ہو رہے ہیں، بہت نقصان ہو رہا ہے جانی اور شاید 8200 میگا واٹ شارٹ فال ہے. یعنی یہ ہائی سائیکل 6500 تھا، آج 8200 ہے. اور جہاں تک مجھے یاد پڑتا ہے کہ کل اس وقت ہماری ریکوائرمنٹ 16400 ہے. یعنی 8200 ہے، 8200 نہیں ہے، بالکل 50%. ایسی صورت میں کیا مظاہرے کہاں ہو رہے ہیں؟ جیل کے اندر ہو رہے ہیں. لوگ کہتے ہیں کہ بھئی گرمی سے مار دیا. ایک تو آپ نے قید رکھا ہوا ہے، اگر قیدی کو آپ کھانا بھی نہ دیں، سہولتیں میں دیں، ٹھنڈا پانی پینے کو نہ دیں، کچھ نہ دیں، وہ تو چیخے گا. وہ تو کہیں درخت کے نیچے جا کے نہیں بیٹھ سکتا جی، وہ کہیں پنکھا نہیں جل سکتا، اس کے پاس کچھ ہوتا ہی نہیں ہے جی. آپ نے اس کو قید کیا ہوا ہے. سڑکوں پہ لوگ نکلے ہوئے ہیں. انڈسٹری تباہ کر دی ہے فیصل آباد کی جی. یہاں کی انڈسٹری تباہ ہو گئی ہے، ایسی تیسی ہو گئی ہے. کیسے معیشت آپ کی اپنے پاؤں پہ کھڑے ہوگی؟ کیسے بے روزگاری ختم ہوگی جی؟ کیسے آپ ایکسپورٹ کا ٹارگٹ پورا کریں گے؟ ایسی صورت میں آرام سے کہہ دیتے ہیں جی اب اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کی ہم کوشش کریں گے. بھائی 4 سال گزر گئے، آپ 5 سال کا ایک وقفہ دینا چاہتے ہیں. 5 سال میں کیا لیں گے آپ؟ کچھ بھی نہیں کر پا رہے. آپ مان لینا چاہیے حکومت کو کہ وہ ناکام ہو چکی ہے. اگر یہ انرجی کرائسس سے طے کر دیتی تو ہم کہتے کہ اس نے کسی ایک شعبے میں کچھ کام کیا.